Presidential Assembly a report on the observance and implementation of the principles of policy. ये जनाब इस जी आप क्या फरमा रहे हैं? नहीं आप कहें ताकि मैं आपको समझाऊं. ये फंड लेने देने वाली बात नहीं है. ये आपके हल्फ की बात मैं आपसे कर रहा हूं. ये आपके कसम की बात मैं आपसे कर रहा हूं. आपको मौका मिला है इस दफा आप लूटे पूरे पाकिस्तान को, लूटे बलूचिस्तान को. इसमें हम आपसे बात नहीं करते हैं. ये कॉन्स्टिट्यूशन की बात है. टॉलरेंस मैं अपनी तरफ से एक लफ्ज नहीं कहता हूं. ये तुमको मानना पड़ेगा. ये इस हाउस को मानना पड़ेगा. नहीं मानेंगे तो ये हाउस नहीं चल सकेगा. नहीं मानेंगे तो ये मसाइल हल नहीं होंगे. आज तक जिस पे पर्दे पड़े हुए थे मैं ये पर्दे उठा रहा हूं. ये जो एग्जीक्यूटिव है, जो हुकूमत है, हम हैं, हम सब इसके जिम्मेदार हैं. हम सब जवाबदेह हैं. मैं आपके लाभ को जवाबदेह नहीं बता रहा हूं. मैं ये कह रहा हूं कि ये आइन कहता है. मैं अपनी तरफ से भी स्पीकर साहब की खिदमत में आइन पेश कर दें. ये बातें ऐसे नहीं है कि आपको ये कहा दिया कि जाओ उधर मलिक साहब चीखो और जबरदस्ती करो. इस तरीके से नहीं चलेगा. मैं इररिलेवेंट नहीं हूं. दुमर साहब बात कर रहा हूं और ये करूंगा. ये बहसियत मेरी जिम्मेदारी है. आपको समझाऊंगा. अगर आप समझ गए तो ठीक है. नहीं समझे तो खुदा को समझाए. हमारे बस की बात तो नहीं है. आप दोनों तशरीफ रखिए. स्पीकर साहब मलिक साहब कॉन्स्टिट्यूशन दे देंगे. आप आ रहे हैं जी. आप कहें बाद में जो भी कहें. ये सारी मुसीबतें इस कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो न करने की हैं. आज अगर गवर्नर का रिपोर्ट यहाँ होता और उसमें यह होता कि जी फलां महकमे ने ये किया है, फलां महकमे ने प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी की ये खिलाफ वर्जी की है, फलां आदमी ने इतना कमीशन लिया है, फलां आदमी ने इतना करप्शन किया है, तो ये सारी चीजें सही होती. लेकिन चूंकि ये रिपोर्ट नहीं लाने दिया जा रहा है. कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि रिपोर्ट ले आओ, रिपोर्ट पेश करो. ये गवर्नर की जिम्मेदारी है. ये चीफ सेक्रेटरी की जिम्मेदारी है. ये सेक्रेटरीज की जिम्मेदारी है कि वो इस रिपोर्ट को तैयार करने में गवर्नर साहब की मदद करें और वो रिपोर्ट असेंबली के सामने आए. जब असेंबली के सामने रिपोर्ट आएगा तो असेंबली में डिस्कस होगा और फिर वहां से सुधार की बातें चलेंगी. मलिक साहब आप एजेंडे इसी प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी में आप एजेंडे पर आ जाए. मलिक साहब ये एजेंडा है जनाब. मलिक साहब एजेंडा यहाँ 30 दिन की अलगार है. कहां से हम ले आए? यही तो एजेंडा है. हम कहते हैं ये काम करो तो ये मसाइल नहीं होंगे. ये नहीं करोगे तो ये मसाइल होंगे. ये जनाब आर्टिकल 31 है. अगर जनाब मुझे इजाजत दें, इंतहाई रेलिवेंट है. मलिक साहब बस एजेंडा बहुत बड़ा है. आप एजेंडे पर बात करें, 30 दिन पर बात करें. ये हाउस इसीलिए होता है जनाब. यहाँ हम अगर ना बोले तो कहाँ बोले? यहाँ अगर हक की बात न करें तो कहाँ करें? यहाँ अगर हम ये आइन को डिस्कस न करें, कानून को डिस्कस न करें, अपनी जिम्मेदारियों का एहसास न करें तो हम कहाँ करें? हमें यहाँ कहना है. और जनाब हमें आप इजाजत ये आइन के तहत आप हर वक्त होंगे. ये इस तरह के आइन को नहीं रोक सकते हैं. आइन पर बात करने को कोई भी किसी भी सूरत में. जहां आर्टिकल 31 की तरफ मैं आपकी तवज्जो दिलाता हूं. आप हिंड्रेंस जितना भी है हम ये सारी चीजें आपके सामने रखेंगे. आप थोड़ा सा बर्दाश्त करें, थोड़ा सा बर्दाश्त करें. ये आर्टिकल 31 जनाब स्पीकर आर्टिकल 31 जनाब के सामने सुबह तक खत्म नहीं होगा यार. आर्टिकल 31 स्टेप्स शैल बी टेकन. जनाब आर्टिकल 31 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. Order in the house.
Article 31 of the Constitution, steps shall be taken to enable the Muslims of Pakistan individually and collectively to order their lives in accordance with the fundamental principles as basic concept of Islam and to provide facilities whereby they may be enabled to understand the meaning of life according to Holy Quran and Sunnah. چونکہ یہ پاکستان مسلمانوں کا ملک ہے جناب, یہ آئین میں اس لیے یہ پرووائڈ کیا گیا ہے کہ یہ سٹیپس, یہ بھی پرنسپل, یہ جو پالیسی کے پرنسپلز ہیں یہ اس کا 31واں ہے, یہ 40 تک یہ سارے پرنسپلز ہیں. اب اس کے بارے میں بھی آج تک کوئی رپورٹ اس ہاؤس میں نہیں لائی گئی کہ کیا سٹیپس لیے گئے ہیں لوگوں کی زندگیوں کو قرآن اور سنت کے مطابق بنانے کے لیے, کون سے اقدامات کیے ہیں, کس نے کیے ہیں. آج تک اس سے تمام لوگ نابلد ہیں. تو میں یہ عرض کرتا ہوں جناب اسپیکر کہ یہ جو قواعد ہیں, یہ جو کانسٹیٹیوشن کے پروویژنز ہیں, ان کو یہ بائنڈنگ ہے, یہ بائنڈنگ ہے. اس کا وائلیشن آرٹیکل 6 کے تحت آتا ہے. یا تو پھر کون سا دلیر ایسا ہوگا کہ کہہ دے کہ اب تک جو یہ سارے کانسٹیٹیوشن کو کون تلے روندا گیا ہے آرٹیکل 6 کے تحت, کون انیشیٹ کرے گا. میرا خیال ہے کوئی ایسا نہیں ہوگا کہ کانسٹیٹیوشن کو بچانے کے لیے کوئی قدم اٹھائے. تو میری گزارش صرف اس حد تک ہوگی کہ یہ اس کانسٹیٹیوشن کے 29 سے 40 تک کے پروویژنز ہیں جس میں لوکل گورنمنٹ کی انسٹیٹیوشنز کو ترقی دینا اور زبردستی کام لینا. اذان شروع ہے. اسمبلی مجریہ 1974 کے قاعدہ نمبر 180 کے تحت تحریک پیش کرتا ہوں کہ ذیل مشترکہ قرارداد کو پیش کرنے کے لیے حاجی صاحب اس پر تحریک التوا منظور ہو گئی ہے, تحریک التوا اس پر منظور ہو گئی ہے, اس کو بھی اسی کے ساتھ ملا لیتے ہیں. اس کو قرارداد کی شکل دی جائے تاکہ یہ مسئلہ اس پر ایک بار بحث ہوگا 16 جولائی کو, اس کے بعد قرار. تاریخ زیر قاعدہ 180 میں محمد نواز کاکڑ قواعد و انضباط کار بلوچستان صوبائی اسمبلی مجریہ 1974 کے قاعدہ نمبر 180 کے تحت تحریک پیش کرتا ہوں کہ ذیل مشترکہ قرارداد کو پیش کرنے کے لیے قواعد و انضباط کار بلوچستان صوبائی اسمبلی مجریہ 1974 کے قاعدہ نمبر 103 کے تقاضوں سے ایگزمپٹ قرار دیا جائے. مشترکہ قرارداد ارگا کے چمن کا بین الاقوامی بارڈر 2 ماہ سے زائد عرصہ سے بند ہے, جو کہ پاک افغان ٹریڈ کا واحد بارڈر ہے. اس بارڈر سے دیگر ممالک بھی تجارت ہوتی ہے. ہزاروں لوگوں کا روزگار چمن بارڈر سے وابستہ ہے. چمن کا محل وقوع ایسا ہے کہ ایک بھائی بارڈر کے اس طرف اور دوسرا بھائی بارڈر کے اس طرف ہوتا ہے اور رہ رہا ہے. بھائی قبرستان میں اور قبرستان تک بارڈر حدود میں مشترک ہے, سارے مشترک حدود ہے. مزید برآں اربوں روپے کی تجارتی مارکیٹ پلازے اور دکانوں کے اجلت مثل کرنے سے ناقابل تلافی نقصان ہو رہا ہے. لہٰذا یہ ایوان صوبائی حکومت سے سفارش کرتا ہے کہ وہ وفاقی حکومت سے رجوع کرے کہ وہ چمن بارڈر کو پوری طور پر کھولنے کے لیے اقدامات جاری کرے. نیز چمن شہر کو پری اکنامک زون قرار دیا جائے. 25 ستمبر 2018 کو سبزی منڈی میں آکشن گراؤنڈ ہے, وہاں سے تقریباً کوئی 150 اور 800 کے قریب وہاں پہ کام کرنے والے لوگوں کو وہاں سے ہٹایا گیا. پھر 26 ستمبر 2018 کو انہوں نے پریس کلب کے سامنے مظاہرہ کیا, اسمبلی کے سامنے آ گئے, ان کا وفد آیا, وزیر اعلیٰ صاحب سے ملا اس دن, اور وزیر اعلیٰ صاحب نے کمیٹی بنائی منسٹر زراعت کی سربراہی میں, جس میں سلیم کوسہ صاحب تھے, مجھے بھی ڈالا گیا. آج اس کا کوئی 2 سال پورے ہونے کو جا رہا ہے, اب تک سبزی منڈی کے ان ماشا خوروں کا مسئلے کا حل نہیں نکل سکا. اب تک وہ
बेचारे दर पदर फिर रहे। मैं वजीर ज़राअत साहब से रिक्वेस्ट करूंगा, क्योंकि इस मसले को 2 साल हो गए, हजारों लोग बेरोजगार है, अभी तक हड़ताल पर है। जिस तरह मेरे दोस्त ने कहा कि हुकूमत का फर्ज है, जब एक वादा इस फ्लोर पे होता है, उस वादे की पासदारी करना, उसको पूरा करना, ये हुकूमत वक्त का फर्ज होता है। लिहाजा मैं रिक्वेस्ट करूंगा मिनिस्टर साहब से कि इस मसले को आप हल करा दे, उनको बुला ले या कमेटी का इजलास बुला ले, ताकि इन बिचारों का कोई हम मदावा कर सके। थैंक यू जी। शुक्रिया। का भी ताल्लुक पड़ता है, हमारे मोहम्मद दुमर साहब का भी ताल्लुक पड़ता है, हमारे मिठा खां का भी ताल्लुक पड़ता है, स्पेरर आगा रोड मलाजी का। सर, इस वक्त जो मुश्किल हमें दरपेश है, ये हमारा ज़रई इलाका है जो कि अक्सर सेब की बागात है, लेकिन इस रोड के वजह से हमारे हज़ारों नहीं बल्कि करोड़ों रुपये ज़ाया हो रहे हैं। अब चूँकि पिछले किस्म करीब आ रहा है, हमारे साथ सिर्फ 4 महीने रह रहे, कि इसमें ज़ाहिर है कि हमने इस रोड को मुकम्मल करना है, लेकिन उस स्कीम को इन लोगों ने इस तरह पेचीदा बना रखा है कि कमिश्नर रोड डिवीज़न, कमिश्नर क्वेटा डिवीज़न, BDA और PND का अपना रिपोर्ट आके इंकिस्तान में पड़ी हुई, वो अभी तक फैसला करने में लेतुलाल से काम ले रहे हैं। तो आपकी तो से हमारे हुकूमती बेंचों पर जो वज़रा साहब बैठे हैं, उसने वादा भी किया था, वो अपनी इस स्कीम की अहमियत और अफादियत से भी बाखबर है कि इस वक्त हमारे 50 पे जो लोड है ट्रैफिक की, वो भी डिवाइड होगी, उस पर भी बोझ कम होगी, और पूरे पंजाब से जो कि मुल्तान के रास्ते से, राजा खान के रास्ते से जितनी भी ट्रैफिक हमारे आ रहे हैं, वो डिवाइड हो के इस रोड पे आके चढ़ जाएंगे, तो उस पर भी बर्डन कम होगा। तो खुदारा इस पूरी नौयत का मसला है, कोई 12 साल उनके हो रहे, लोग रुल रहे हैं, उनकी जायदादें तबाह हो गई है। हमारे मोहम्मद दुमर साहब से गुजारिश है कि उस एरिया का, इस रोड का अहमियत समझते भी हैं और उनसे ताल्लुक़ रख रहे हैं कि उसको कम अज़ कम समझिए। आज उस वक्त CM साहब की ट्रेवल पे पड़ी है, इसकी मंजूरी देकर इस पर पूरी नौयत का और पूरी काम शुरू हो जाए, ताकि कम अज़ कम स्लेक सीजन तक ये एरिया मुकम्मल हो जाए, ताकि लोगों के लिए फिर परेशानी का सबब न बने। तो आपके तवज्जुह से हमारे हुकूमती बेंचेस पे जो साथी बैठे हैं, उनकी खिदमत में गुजारिश है कि इस मसले को पूरी तौर पर हल करने की इक़दाम उठाया जाए। ये आपका भी मसला है, हमारा भी मसला है, पूरे सूबे का मसला है। जी शुक्रिया। यकीनन ये एक अहम रोड है, एक अहम मसला है। इस मैं समझता हूं कि बिजली का बहरान, जनाब स्पीकर, रोज यहां पर हमें बताया जा रहा है कि कोई 1800 मेगावाट बिजली की हमें जरूरत है, लेकिन हमें जो प्रोवाइड किया जा रहा है वो 900 मेगावाट बिजली। जनाब स्पीकर, आप क्वेटा शहर के, मैं इस क्वेटा शहर में रहा हूं, आप यकीन करें कि इस वक्त बिजली की क्या सूरत हाल है, और आप इंटायर द प्रोविंस जाएंगे, वहां कितने घंटों की लोड शेडिंग है। जनाब स्पीकर, अभी हमारे स्टूडेंट एहतजाज कर रहे हैं ऑनलाइन क्लासों, वो इसलिए एहतजाज कर रहे हैं कि जब बिजली है नहीं, जब स्टूडेंट इस हद तक कि वो अपने मोबाइल को चार्ज नहीं कर सकते, इस हद तक कि बहुत सारे इलाकों में वहां ऑनलाइन नेटवर्क है नहीं। जनाब स्पीकर, फिर जब आपके पास बिजली नहीं है, जब आपके पास नेट का काम नहीं है, तो कैसा हमारे स्टूडेंट ऑनलाइन क्लासें लेंगे। जनाब स्पीकर, इसी तरह ये जो अभी तक हमें जो बताया जा रहा है, जनाब स्पीकर, हम गए, इस वक्त आपका सूबा 44 अरब रुपए कर्जदार है केस्को का। सिर्फ जनाब स्पीकर, मैं वासा की बात करूंगा, वासा डिपार्टमेंट जो कर्जदार है केस्को का, कोई 1 अरब रुपए वो कर्जदार है। इस वक्त आपके अक्सरियत ट्यूबवेल डिस्कनेक्ट है, बिजली उनको नहीं दी जा रही है। वाबड़ा वाले, केस्को वाले कह रहे हैं कि यहां पर हमें पेमेंट नहीं की जा रही है, इसलिए हमने आपके ट्यूबवेल को डिस्कनेक्ट किया है। जनाब स्पीकर, इसी तरह हमें जो हुकूमत ने जो सब्सिडी देनी थी बिजली के ऊपर, वो सब्सिडी कितने सालों से हुकूमत अदा नहीं कर रही। आप बैठे, आप केस्को के साथ अपने मामला तय करें, आप वफाकी वजारत तवानाई, बिजली व एनर्जी से आप मामला तय करें कि क्या मसला है, कि आपने जिम्मेदारी भी ली है कि हमने सब्सिडी देनी है, अभी आप सब्सिडी भी नहीं दे रहे हो।
اور زمینداروں کی بجلی کی یہ حالت ہے جناب اسپیکر کہ جب خاص پیک سیزن ہوتا ہے ایگریکلچر کا، باغات کا، مئی میں، جون میں، جولائی میں، ابھی جولائی کا مہینہ ہے، اس وقت آپ جا کر پشین میں یا کلات میں یا قلعہ سیف اللہ میں یا پھر آپ کسی اور ڈسٹرکٹ میں وہاں کتنی بجلی دی جا رہی ہے؟ 24 گھنٹوں میں جناب اسپیکر محض 6 گھنٹے یا 4 گھنٹے انٹائر دا پروونس ان کو بجلی دی جاتی ہے. تو یہ بجلی یہ ناکافی ہے جناب اسپیکر. یہ تو صرف گھروں میں استعمال ہونے والی جو مشینری ہے، جو باقی چیزیں، اس کے لیے ناکافی ہے. پھر جائے کہ جناب اسپیکر کہ آپ اس پہ زرعی ٹیوب ویل چلائے، آپ جو ہے نا شہر میں آپ ٹیوب ویل چلائے. جناب اسپیکر بعض جگہوں میں اس طرح ہے کہ کیسکو ایک علاقہ ہے، اس میں آپ کا زرعی کنیکشن اور آپ کا جو گھریلو صارفین کے کنیکشن ہے اس کو مکس کیا جاتا ہے، اور اس کے بدلے جو زرعی کنیکشن کو بجلی نہیں دی جاتی ہے اس کے ساتھ گھریلو جو صارفین ہیں وہ بھی متاثر ہے. اور جناب اسپیکر آپ یقین کریں کہ ہمارے 2018-19 کے ابھی تک وہ اسکیمات پائے تکمیل تک نہیں پہنچ سکے. میں کہتا ہوں جناب اسپیکر کہ آپ رولنگ دے دیں، حکومت کو آپ رولنگ دے دیں، صوبائی حکومت کو آپ رولنگ دے دیں کہ وہ بیٹھ جائے کیسکو کے ساتھ اپنے معاملات طے کرے. عوام کو بجلی چاہیے. اور جناب اسپیکر بجلی کے لائنوں کا تو آپ کو پتہ ہے کتنے لاسز ہوتی ہے. آپ کے پاس جب بجلی پہنچتی ہے وہ کس طرح کی بجلی پہنچتی ہے. اور آج جناب اسپیکر ہمارے پاس کوئی آپ کا نیشنل 500 وہ جو میگا واٹ بجلی ہے اس کے لیے ہمارے پاس کوئی نیشنل گریڈ نہیں ہے. اور میں کہتا ہوں کہ جناب اسپیکر اس حوالے سے آپ اپنے گڈ آفس سے کیسکو کے حکام کو، نہ صرف کیسکو کے حکام کو بلکہ اسلام آباد سے جناب اسپیکر آپ بلائیں. آپ وزارت جو انرجی ہے، جو وزارت پانی و بجلی ہے، ان کے سیکرٹری کو آپ یہاں بلائیں اور ان کے ذریعے جو معاملات ہے ہم بیٹھ کر کے جناب حکومت آئے گی ان کے ساتھ بیٹھ کر کے کم از کم یہ بجلی کے جو معاملات ہے وہ طے کریں. بہت بہت شکریہ. شکریہ نسل زیر صاحب.